को इस्लाम आबाद में पीटीआई का शो ऑफ पार होगा या नहीं। पीटीआई की तरफ से इस्लाम आबाद पर यलगार करने के हवाले से मिक्स सिग्नल्स मिलने का सिलसिला जारी है। कुछ लीडर्स पसे पर्दा मुज़ाकरात का एतराफ कर रहे हैं तो कुछ साफ इनकार। इमरान खान की हमशीरा एहतजाज को 10 दिन मुअख्खर करने के इशारे दे रही हैं। दूसरी तरफ आज वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वाशिगाफ अल्फाज में कहा है कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सवाल ये है कि बानी पीटीआई ने इसी दिन का इंतखाब क्यों किया है? क्या दारुल हुकूमत पर धावा बोलने से अडयाला के दरवाजे खुलेंगे? दूसरी तरफ मुल्क में दहशत गर्दी की फरीद एक बार फिर सर उठा रही है। आज कुरम एजेंसी में 39 बेगुनाह शहरियों की शहादत ने फजा को फिर सोगवार कर दिया। हैरानकुन बात यह है कि दहशत गर्दी का एपी सेंटर केपी है और सूबे के मुंतजिम आला अवाम को सिक्योरिटी देने की बजाय इस्लामाबाद पर बार बार चढ़ाई की मशक क्यों करते हैं? कराची में बिजनेस कम्युनिटी से खिताब करते हुए आर्मी चीफ ने कहा है कि 1 साल पहले छाए हुए मायूसी के बादल आज छट चुके हैं। आज पाकिस्तान की मईशत के तमाम अशारिये मुस्बत हैं जो अगले बरस तक मजीद बेहतर होंगे। इन इशू से जुड़ी खबरों पर तबसरा करेंगे नजम सेठी। अस्सलाम वालेकुम। सेठी से सवाल के साथ मैं हूँ सैयदा आयशा नाज, मेरे साथ मौजूद है नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सिर्फ साहब, मुल्क में जब हम देख रहे हैं एक बार फिर सियासी लोहा गर्म है, तो जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उनकी वजह से मुल्क की फ़ज़ा फिर से खून आलूद हो चुकी है। 2 बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, जिसके बाद अब मुल्क की क़यादत ने यह फ़ैसला किया है कि वो एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में सर जोड़ के बैठेंगे और दहशतगर्दी के असबाब और इसके सद्देबाब पर गौर किया जाएगा। ये मामला अपनी जगह पर बहुत अहम है। आज के शो में हम इस पर भी बात करने जा रहे हैं, लेकिन 3 दिन की दूरी पर है 24 नवंबर, जिसके लिए एहतजाज की कॉल दी जा चुकी है और इसे फाइनल कॉल कहा जा रहा है। फाइनल कॉल से पहले हमने मामलात बहुत बदलते देखे और सांप सीढ़ी का खेल देखा। एक हफ्ते पहले गार्डियन में एक मजमून छपता है जिसमें कहा जाता है कि फौज बिल्कुल बातचीत में इंटरेस्टेड नहीं है, मुज़ाकरात में या किसी डील में इंटरेस्टेड नहीं है इमरान खान साहब के साथ, लेकिन इमरान खान साहब चाहते हैं कि बातचीत हो और इमरान खान साहब ने वही किया और कहा कि उन्होंने मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रखे हैं। मीनवाइल 2 बड़ी बड़ी मीटिंग्स हुई। बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर साहब गए और बाकायदा उनकी वहाँ मुलाकातें हुई, उसमें कुछ मैसेजिंग हुई और कहा जा रहा था कि 1 on 1 एक फ़र्द इस तरफ से एक फ़र्द उस तरफ से मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। लेकिन मोहसिन नकवी साहब आज अचानक स्क्रीन पर आते हैं और वो किन ख्यालात का इजहार करते हैं। वो कहते हैं कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। उनका क्या कहना था वो भी सुने। 24 को 65 रुकनी बेलारूस का वफ्द आ रहा है जिसमें 10 मिनिस्टर्स हैं, वो पहुंच रहे हैं 24 को, उनके प्रेसिडेंट आ रहे हैं 25 को और हम वही काम करने जा रहे होंगे, कंटेनर लगा रहे होंगे, मोबाइल सर्विस बंद कर रहे होंगे, उनको प्रोटेक्शन हमारा देना सबसे पहली टॉप प्रायोरिटी होगा। उसके बाद डेफिनेटली हमने अपने इस्लामाबाद के शहर को, अपने इस्लामाबाद के शहरियों को प्रोटेक्ट करना है और किसी किस्म की इजाज़त के बगैर हम किसी किस्म का जलसा जुलूस की इजाज़त नहीं दे सकते। एक चीज़ मैं आपको क्लियर बता दूं, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। मुज़ाकरात ये धमकियों से नहीं होते। मैं ज़ाती तौर पे मैं अपनी ज़ात की बात कर रहा हूँ, मैं खुद इस हक में हूँ कि हाँ बातचीत होनी चाहिए, लेकिन ये तो कोई सूरत नहीं है कि धमकियाँ दें और उसके बाद कहें कि बातचीत करनी है, कोई सूरत नहीं है। इसी के कॉन्टेक्स्ट में आपको बताएं कि मोहसिन नकवी साहब गुफ्तगू कर रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के 24 नवंबर के एहतजाज के खिलाफ ताजरों की एक दरखास्त आई हुई थी, उस पर फैसला सुनाते हुए इंतजामिया को एहतजाज की इजाज़त ना देने का हुक्म दे दिया है। यह अदालत की तरफ से आया फैसला। लेकिन चहमगोइयाँ की जा रही हैं कि यकायक मुज़ाकरात शुरू कैसे हुए, फिर सबोताज कैसे हुए। इमरान खान साहब ने भी कुछ इसकी तरफ हिंट दिए हैं और इसके अलावा अलीमा खान साहिबा बता रही हैं कि पैगाम दिया गया 10 दिन के लिए एहतजाज मुलतवी करने का। उन्होंने कहा कल मुझे पैगाम दिया गया कि आप 10 दिन के लिए 24 तारीख का एहतजाज मुलतवी कर दें। उसके जो एवज ये कहते हैं हम बातचीत के लिए तैयार हैं। मैंने कहा ठीक है, पहला कदम ये होगा कि आप जो नाहक कैद में हैं उनको आप रिहा करें। तो उन्होंने क्या किया, रात तक उसके ऊपर FIR काट चुके थे। इसे 24 तारीख को सारे पाकिस्तानियों को इस जुल्म के निज़ाम के खिलाफ अपने हक के लिए आप खड़े होंगे। बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट्स हुई हैं सेठी साहब, और इस पर आपका टेक बहुत ज़रूरी है कि मुल्क के तूलो अर्ज़ में बाकायदा तैयारियां की जा रही थी एहतजाज के लिए नहीं, इमरान खान साहब के इस्तकबाल के लिए कि वो रिहा होने जा रहे हैं। और एक केस में उनकी ज़मानत भी हुई, जिसके बाद एक और केस में गिरफ्तारी डाल दी गई। और अब से कुछ देर पहले बुशरा बीबी का एक पैगाम आया है। सवाल तो ये भी पैदा होता है कि उनकी तो कोई ख़ास मुलाकात नहीं हुई, बराह रास्त रब्ता नहीं हुआ, उनको पैगाम इमरान खान साहब का पहुंचाता कौन है? और इस पैगाम में वो ये फरमा रही हैं कि 24 नवंबर की कॉल तब तक कैंसिल नहीं की जाएगी जब तक खान साहब अपनी जुबान से लाहे अमल ना दें। तो मामला किस तरफ जा रहा है सेठी साहब? लंबी चौड़ी बातें हो गई हैं। देखिए,
پی ٹی آئی کچھ عرصے سے کہہ رہی ہے کہ خان صاحب کو رہا کر دیا جائے گا یا رہا ہو جائیں گے. اب یہ کیوں کہہ رہی ہیں مجھے نہیں پتا, بیکاز ہم لوگوں کی انفارمیشن یہی تھی کہ کسی صورت میں خان صاحب کو رہا نہیں کیا جائے گا. اب وہ بہت سی وجوہات ہیں, اس کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے, مگر ہم تو صرف آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایک طرف کوئی ارادہ نہیں ہے ان کو رہا کرنے کا, دوسری طرف پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ وہ رہا ہونے جا رہے ہیں. اور کچھ لوگ یہاں تک کہ جی اب ڈونلڈ ٹرمپ ان کو رہا کرے گا, یہاں تک وہ چلے گئے, کوسا صاحب فار ایگزامپل اینڈ ادرس. تو حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے سیکنڈ لیول آفٹر عمران, گڈا پور صاحب ہیں اور لوگ ہیں جن کی رہائی ہوئی ہے ابھی, ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کانٹیکٹ تھا, اور ان کو یہی کہا تھا, یہ میں نے پہلے بھی کہا کہ خان کو سمجھائیں, آپ باہر جائیں اور خان کو سمجھائیں. مگر ہوا یہ ہے کہ خان نہیں بات مان رہا. خان نے, علیمہ خان نے خان کا پہلے بھی بیان دیا ہے کہ فیصلے سڑکوں پہ ہوں گے. مجھے یاد ہے ان کے لفظ یہ ہیں کہ احتجاج کرنا ہے اور سڑکوں کے اوپر ہم نے یہ فیصلے کروانے ہیں, اور اس کی وجہ سے خان کو باہر نکلوانا ہے, سڑکوں کی وجہ. تو اب تو میرا خیال ہے وہ تو چیز چل رہی ہے, مگر درمیان میں یہ ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ ہو کہ یار ابھی ٹھہر جاؤ, بات چیت کرتے ہیں, مگر اگلے 8-10 دن کے لیے ذرا ٹیمپریچر کو لوور کرو, بہت آگے چلا گیا ہے. مگر خان کا یہی موقف ہے کہ نہیں, اب 24 جو ہے ہم نے اناؤنس کر دی ہے, پیچھے ہٹنا مشکل ہے. اس کے باوجود کہ سب لوگوں نے جا کے خان کو یہ کہا ہے کہ بڑا مشکل ہو جائے گا 24 کو نکلنا, ہمارے ایم این ایز ایم پی ایز جو ہیں وہ نہیں نکال سکتے لوگوں کو, لوگ تھک گئے ہیں, اور ایم این ایز ایم پی ایز جو ہیں وہ بھی پیسے نہیں خرچ کرنا چاہتے. پھر اس کے بعد آپ نے سنا کہ جی 5-10 ہزار لوگ لے کے آئیں, بشرا بی بی نے کہا, پھر کہا کہ 5,000 لے کے آئیں اور ہم مانیٹر کریں گے. تو اس قسم کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں اور التجا بھی کی جا رہی ہے. اور اب آخری سٹیج یہ آ گئی ہے کہ اب بشرا بی بی, ابھی تھوڑی دیر پہلے بشرا بی بی نے ایک پیغام دیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, آل پلیٹ فارمز کے اوپر, پی ٹی آئی پلیٹ فارمز کے اوپر, جس کے اندر انہوں نے 3 باتیں کہی ہیں کہ ایک تو یہ کہ جی سب کا فرض ہے باہر نکلنا, خان کو نکالنا باہر. مطلب یہ ہے کہ سڑکوں کے اوپر ہی فیصلے ہوں گے, عدالتوں میں فیصلے نہیں ہوں گے, سڑکوں کے اوپر ہوں گے. یہاں تک کہ انہوں نے کہا کہ جی ججز بھی باہر نکلے, وکیل اور ججز دونوں, اور لائرز تو ٹھیک ہے, اور ججز بھی باہر نکلے, اور ججز بھی باہر نکل کے پروٹیسٹ کریں. تو دوسری چیز انہوں نے کہی ہے کہ یہ خان کا پیغام ہے, اور بچے نکلے, اسٹوڈنٹس نکلے, سب کا انہوں نے کہا. تو obviously they taking it very seriously کہ یہ بڑا ضروری ہے نکلنا. مگر اس کے علاوہ بھی انہوں نے 1-2 باتیں کہی ہیں جو کہ مجھے سمجھ نہیں آئی اس کی, کہ اس کی کہنے کی کیا ضرورت تھی. ایک بات یہ کہی کہ الجہاد کے بارے میں, کہ انہوں نے کہا جی ہم نہیں کہہ رہے کہ جہاد کریں, یہ تو لوگ خود ہی جہاد کرنا چاہ رہے ہیں. وہ پرانے زمانے میں جو ہم سمجھتے تھے جہاد از اباؤٹ فائٹنگ فار جسٹس اینڈ پروٹیسٹ اینڈ ایجوکیشن اینڈ تعلیم, وہ جہاد نہیں, یہ جہاد ہے لڑائی کی جہاد. اور تو یہ اس سے وہ اپنے آپ کو دور بھی کرنا چاہ رہے ہیں, حالانکہ پی ٹی آئی کی طرف سے نعرے لگ رہے, کہتے ہیں نہیں ہم نہیں کر رہے. تو مطلب ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں سڑکوں پہ نکلیں اور پروٹیسٹ کریں, جس کی وجہ سے یہ بات آگے آئی کہ پروٹیسٹ جو ہے وہ تو پھر وائلنٹ ہی پروٹیسٹ ہے. یہ ڈی چوک پہ پہنچنا ہے وائلنٹ پروٹیسٹ کرنا ہے, تو آپ جہاں ہیں وہاں کھڑے ہو کے پروٹیسٹ کر سکتے ہیں, باہر نکل سکتے ہیں, 2 گھنٹے کے لیے تقریریں کریں, گھر چلے جائیں, دیٹس پروٹیسٹ. مگر اگر آپ نے اٹیک کرنا ہے اور آنا ہے اور لڑائی جھگڑے کرنے ہیں پولیس کے ساتھ, تو دیٹ از وائلنس. تو اب ایک تو یہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ ایک طرف یہ کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ ایک اور بات انہوں نے کر دی which was even more shocking. میں اس لیے اس پہ تبصرہ کر رہا ہوں, اس کا ڈائریکٹ, کیونکہ انہوں نے الزام لگا دیا ہے سعودی عربیہ کے اوپر. انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہم تو یہاں کا نظام ختم کرنے جا رہے ہیں, آپ یہ خان صاحب جو ہیں پھر سے بحال کرنا چاہ رہے ہیں. دس از اے شاکنگ اسٹیٹمنٹ, اینڈ یہ میں سمجھتا ہوں یہ بالکل اس کے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے اس قسم کی بات کرنا. یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی ان کو. آگے یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ خان صاحب کی اور سعودی پرنس کی جو آپس کے تعلقات ہیں وہ اچھے نہیں ہیں, خان صاحب فضول قسم کی باتیں ان کے بارے میں ذاتی کرتے رہے اینڈ سو آن. اور اس وقت سعودی عربیہ جو اس ملک کا سب سے بڑا خیر خواہ اور پروٹیکٹر ہے, آپ کو امپلائمنٹ بھی دیتا ہے, آپ کے سینکڑوں لوگوں کو, ہزاروں لوگوں کو, ملینز کو,
اوپر سے ریمیٹنسز بھی آتے ہیں اور پھر آپ کو فیسلٹیز بھی دیتا ہے ڈیفرمنٹ آئل کی اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, بینک میں پیسے بھی رکھتا ہے. ایک طرف تو آپ کی فوج اور آپ کے جو آپ کی قیادت جو ہے وہ جا کے وہاں سے بھیک مانگ رہی ہے کہ آپ کو ڈیفالٹ نہ ہو, اور جو کہ وہ ہیلپ کر رہے ہیں آپ کی. دوسری طرف یہ اس قسم کے الزام پہلے بھی خان صاحب کی طرف سے ہوئے, اب مشرفی بھی نے یہ بات کر دی. میں حیران ہوں کہ دس از اے ریڈیکولس تھنگ ٹو سے ان دس کانٹیکسٹ کہ مذہب کو استعمال کر رہے ہیں اور وہ بھی ایک کاؤنٹر پروڈکٹیو طریقے کے ساتھ. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ کیوں انہوں نے اس بات کا ذکر کیا. اسی لیے کیا کہ یہاں مذہبی سینٹیمنٹ جو ہے وہ بڑھے. شی ڈزنٹ کیئر کہ آپ کے تعلقات ود اسلامک کنٹری وہاں ان کے آپ کے تعلقات کیا ہوں گے اور کیا نہیں ہوں گے. اینی وے تو یہ کوائٹ ڈیسپریٹ کہ یہ کسی طریقے کے ساتھ. اور میں یہ سمجھتا ہوں عائشہ کہ یہ دس از آل پارٹ آف دا بلڈ اپ. آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے, زلفی بخاری صاحب نے بڑی ڈیٹیلڈ پلاننگ کی ہے کہ باقی ملکوں کے اندر کس طریقے سے احتجاج ہونا ہے, کہاں کہاں ہونا ہے, پوری لسٹیں چھپ چکی ہیں کہ وہاں جا کے کرنا ہے, یہاں کرنا ہے. آئی تھنک brilliant organizational initiative and I think وہاں میں سمجھتا ہوں کامیاب بھی ہوگا because وہاں لوگ آئیں گے جو انہوں نے ان کو کہا جا رہا ہے, وہاں آئیں گے 2,000 500 1,000 لوگ نکلیں گے اور آپ دیکھیے گا کہ 150 پلیٹ فارمز کے اوپر احتجاج ہو رہا ہے اینڈ پی ٹی آئی کی جو میڈیا سیل ہے ول پروپیگیٹ دس. مگر سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان میں کیا ہوگا, بیکاز وہاں جو مرضی ہوتا رہے پاکستان میں کیا ہوگا. اینڈ ابھی تک جو انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو لیڈرشپ ہے دے آر ناٹ فلی آن بورڈ. ان کا دل نہیں ہے یہ کرنے کو, یا کمپرومائز ہیں یا ڈرتے ہیں یا دے میں بی ادر ریزنس, وہ سمجھتے ہیں شاید عوام نکلے گی نہیں. تو اب وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ 24 کو کیا ہوتا ہے. ایک طرف تو اسلام آباد ہائی کورٹ بھی کود پڑا ہے اس ساری چیز کے اندر. وہ کہہ رہا ہے کہ جی آپ لوگ ملے, بیرسٹر صاحب ملے محسن نقوی صاحب کو اور فیصلہ کریں کہ ان کو جگہ دے دی جائے کہیں, کہ آپ ڈی چوک تو نہیں جائیں گے, اسلام آباد کے اندر نہ آئیں, ادھر ادھر چلے جائیں, وہاں جا کے آپ کوئی جلسہ جلوس کر لیں. تو وہ بھی چیز چل رہی ہے ساتھ ساتھ. ادھر سے گورنمنٹ کا یہ موقف ہے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ اسلام آباد میں آئیں, بیکاز دے ہیو دس بگ ڈیلیگیشن فرام بیلاروس کمنگ, اور وہ سمجھتے ہیں کہ دے ڈونٹ وانٹ مگر they don't want to disrupt that. ان کے لیے الگ سیکیورٹی کا ایشو ہے. اور اگر یہ دھرنے بھی ہونے ہیں اس دوران اور لوگوں نے آگے بیٹھنا ہے تو مسئلہ بن جائے گا نا. آئی مین اٹس فار دا گورنمنٹ. وہ جیسے کہتے ہیں کہ ایف سی کو ہم وہاں لگائیں یا ان کے اوپر لگائیں یا ان کی سیکیورٹی کے اوپر لگائیں, اور یا ٹیررزم کو ہم ادھر سے ٹیررزم کا جو ایشو چل رہا ہے ایف سی کو کدھر بھیجیں ہم. تو مطلب ہے اس قسم کے ایشوز چل رہے ہیں, اور خان صاحب از ٹرائنگ ٹو ایکسپلوئٹ دس ڈیفیکلٹی آف دا گورنمنٹ. ان کا یہی خیال ہے کہ جب تک سڑکوں کے اوپر کوئی ڈیڈ باڈیز نہیں ہوں گی اس وقت تک بات آگے نہیں بڑھے گی. تو ہی از ڈیٹرمنڈ کہ, اور دیکھیے نا ڈیمانڈز کس قسم کے ہیں, امپاسبل ڈیمانڈز ہیں نا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میکسیمم ڈیمانڈ ہونا چاہیے نیگوسیشن کے لیے تاکہ تھوڑی سی منیمم کمپرومائز ہو جائے. پر خان صاحب کے میکسیمم ڈیمانڈز بھی تو میکسیمم کے میکسیمم ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ بیسکلی واٹ ہی سیئنگ ان سب کو نکالیں اور مجھے پرائم منسٹر بنائیں, جس کے اندر میرا خیال ہے یہ بھی ہوگا کہ اگر مجھے پرائم منسٹر بنائیں تو پھر آرمی چیف بھی گھر جائے, شہباز شریف بھی گھر جائے, 26 امینڈمنٹ بھی گھر جائے, جو ججز جو ہیں جن کو اوپر نیچے کیا گیا وہ سب ریورس ہو. تو مطلب ہے کہ اٹس این امپاسبل سچویشن, اور اس سے پیچھے ہٹنا خان صاحب کے لیے مشکل ہے. تو مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے کہ اٹس بلڈ اپ ٹو ٹرمپ, build up the momentum to Trump. انٹرنیشنل کمیونٹی کی انٹرونشن وہ چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی پریشر ڈالے پاکستان کی حکومت کے. تو برطانیہ سے بھی ایک اعلیٰ سطح کے وفد کی پاکستان آمد کا بڑا چرچا ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں سے بھی دباؤ آ رہا ہے. یہ بلڈ اپ کیا وہاں سے بھی ہے خان صاحب کی رہائی کے لیے؟ نہیں دیکھیے, یہ جو لوگ آئے ہوئے اس وقت, انہوں نے تو پہلے آنا تھا, یہ پرانی ٹرپ پلان ہوئی ہوئی تھی. اس کا ذکر ان کا جو خط آیا تھا جو کہ انہوں نے لکھا ہے منسٹر صاحب نے پی ٹی آئی کو جواب میں کہ جی ہماری ایک ڈیلیگیشن جا تو رہی ہے. تو مگر میرا نہیں خیال کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے جس قسم کی انٹرونشن یہ سمجھتے ہیں, میرا نہیں خیال اس قسم کی انٹرونشن ہوگی. اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ بالکل ہینڈ ان گلو ہے ود دی اسٹیبلشمنٹ, اینڈ
ہاں میں سمجھتا ہوں کہ دے آر ان نو موڈ ٹو ڈسٹرب دس ارینجمنٹ جو ہائیبرڈ ارینجمنٹ چل رہا ہے اس وقت. بشرا بی بی کے ویڈیو میسیج میں ایک اور خاص بات جو ہے اس کی طرف میں جانا چاہوں گی، لیکن اس سے پہلے میں یہ آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ کہنا کہ ایک کمیٹی بنائی جائے جس میں آپ اسلام آباد کے کمشنر کو بھی شامل کریں، وزیر داخلہ بے شک اس کی سربراہی کر لیں یا کوئی اور ذمہ دار شخص، اور وہ کمیٹی پھر رابطہ کرے پی ٹی آئی کے ساتھ. اور انہوں نے بتایا کہ بیلاروس کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی آمد کتنی حساس معاملہ ہے، ہمارے ایک عالمی شخصیت ہمارے ملک کے دورے پر آ رہی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نا وہ فیس سیونگ دے دی ہے یا ایک رستہ دے دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے 24 نومبر کی تاریخ ملتوی کرنے کا؟ ملتوی تو شاید وہ نہ کریں، یہ شاید وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ بیٹھ کے کچھ طے کر لیں کہ اگر 24 کو ہی کرنا ہے تو کہاں کرنا ہے. اسلام آباد کے اندر تو آ نہیں سکتے، کوئی اور کر لیں. اور نہیں تو یہ بھی کر لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں نا کہ 10 دن کی مہلت. بشرا بی بی نے شاید یہ بات علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ خان صاحب کو یہ آفر کی گئی ہے. جی ہاں کہ 10 دن کے بعد کر لیں. مگر کسی صورت میں آج یا کل یا پرسوں بیلاروس کا آئے یا نہ آئے، کوئی اور آئے یا نہ آئے، ڈی چوک میں اب حکومت پاکستان اور اسٹیبلشمنٹ نہیں جانے دے گی ان کو انڈر اینی سرکمسٹانس. اوکے. محسن نقوی صاحب، ہاں محسن نقوی صاحب نے بھی بالکل ایسے خیالات کا اظہار کیا. ہاں ٹھیک. Because then you see what happens is the government comes to a standstill. تو وہ تو نہیں کرنے دیں گے نا. It's too much investment of time and effort in the economy. کس کو چلایا جائے. اور اگر یہ آگے ڈی چوک پہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر تو آلریڈی گورنمنٹ جو ہے ہاف دا ٹائم تو ہے وہ تو خان صاحب کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے، تو پھر تو فلی ڈیل کرنی پڑ جائے گی اور وہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے. Anything can happen when you are there. اگر 5000 بندہ بھی وہاں ڈی چوک بیٹھ جائے anything can happen. آپ نے دیکھا نہیں تھا پہلے آگ بھی لگا دی تھی وہ ساری بشز وغیرہ کو اس زمانے میں جب یہ پہنچے تھے وہاں. جی جی پھر سپریم کورٹ نے اس پر کیس. جی لیکن سیٹھی صاحب آپ یہ اشارہ کر رہے ہیں اور دوسری طرف بشرا بی بی یہ کہہ رہی ہیں کہ 24 نومبر کی جو کال ہے وہ تب تک کینسل نہیں کی جائے گی جب تک خان صاحب اپنی زبان سے لاہے عمل نہ دیں. یعنی بشرا بی بی بھی اس بات پر قائم ہے کہ خان صاحب کی رہائی ضروری ہے. تو یار یہ ہو سکتا ہے کہ خان صاحب کہہ ہی دیں کچھ مجھے کیا پتا. خان صاحب اگر بشرا بی بی نے یہ بات کہی ہے اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں نا. ایک تو یہ کہ باقی بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوگا، خان یہ کہہ رہا ہے، خان وہ کہہ رہا ہے، کنفیوژن پھیلائی ہوئی ہے لوگوں نے. تو ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ دیکھیے آپ یہ ساری کنفیوژن ہے، کسی کی بات نہ سنیں جب تک خان خود نہیں کہتا تو کسی کی بات نہ سنیں. ایک تو یہ. دوسرا یہ کہ ہو سکتا ہے کہ خان کچھ کہہ دے کہ یا آخری وقت پہ جی کچھ تھوڑی بہت بات آگے بڑھی ہے اور خان کہہ رہا ہے کہ اچھا ہم تھوڑا سا 10 دن آگے کر دیتے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ یہ بیلاروس کے جو لوگ آئے ہوئے. ہو سکتا ہے، اٹس پاسبل. اور تو آئی ایم ناٹ رولنگ دیٹ آؤٹ، بٹ آئی تھنک سولوشن جو ہے وہ 3 آپشنز. نمبر 1 خان کی کہ جی اس کو ملتوی کر دیا جائے، اور نمبر 2 ہائی کورٹ والی سجیشن کہ تھوڑا سا ملتوی بھی کر دیں اور تھوڑی سی جگہ بھی کوئی اور لے لیں. اور تیسرا یہ ہے کہ جی نہیں ہم تو جا رہے ہیں، جتنے بھی بندے آتے ہیں ہم جا رہے ہیں، اور پھر وہ جو ہوگا وہ ہوگا، آپ دیکھ ہی دیجیے گا کیا ہوگا. اور یہ بھی کہنا کہ خان طاقت میں آ کر کسی سے بدلہ نہیں لے گا. ظاہر ہے آپ بھی یہ کہتے آئے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب بھی اس خطرے کا اشارہ کرتے آئے ہیں. یہ لچک کیا ظاہر کر رہی ہے؟ ہاں نہیں دیکھیے بڑا اچھا کیا آپ نے بتا دیا کہ دس واز دی ادر. یہ دوسرا پوائنٹ ہے کیونکہ خان صاحب کے بارے میں خان صاحب نے خود اس بات کو دہرایا ہے اور پھیلایا ہے کہ میں نہیں چھوڑوں گا، میں سب کو ٹانگوں گا. ابھی بھی وہ کہتے ہیں ان کو جیلوں میں ڈالیں مجھے باہر نکالیں، اور جب میں ابھی بھی کہتے ہیں اور ان کے لوگ بھی کہتے ہیں یہ کہ ان سب کو اڈیالہ میں ڈالیں اینڈ سو آن. تو بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک قسم کا آلو برانچ ہے کہ نہیں میں تو بدل جاؤں گا. خان صاحب نہیں بدلیں گے. خان صاحب نے بدلے لینے ہیں، اگر نہ لینے ہوتے تو یہاں تک نہ پہنچتے اور مکمکا ہو جاتا. ابھی تک یہ جو ہم بات کہتے ہیں کہ سیاست دانوں کے ساتھ مل کے آپ بھی سیاست کریں اور راستہ کھولیں اپنے لیے، مگر وہ نہیں، ان کے ساتھ تو بیٹھنا نہیں چاہتے. وہ ابھی بھی وہ کہتے ہیں میں نے ان سے تو بات ہی نہیں کرنی. تو مسئلہ تو ان کا ہے. اگر یہ نہیں ہوں گے تو پھر جمہوریت کہاں ہوگی؟ پھر اگر باقی سیاسی جماعتوں کو آپ نے ختم کر دینا ہے اور 1 پارٹی سسٹم بنانا ہے، اور وہ 1 پارٹی سسٹم جو ہے وہ ٹوٹلی فوج کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوگی،
बिकॉज विदाउट दैट तो वो नहीं कर सकते ना, बिकॉज लोगों का भी सपोर्ट बेस है। अगर वो सिंध में है या पंजाब में है या जहां भी है, तो ऐसे नहीं हो सकता, यू कांट डू दैट। तो वो तो फिर आइन के खिलाफ है सारी बात। मगर वो तो यही चाहते हैं ना, अगर कि मैं ही आई एम दी आइन भी हूँ, जो कुछ है मैं ही हूँ। तो ये भी एक कि जी वो बदला नहीं लेंगे, ये बात कोई यकीन करने के लिए तैयार नहीं। वो अगर नहीं लेंगे तो फिर हकीकत में हकीकत में फिर आए और बैठे सियासतदानों के साथ पार्लियामेंट के अंदर बैठ के तय करे सारा कुछ। ये नहीं कि जी मैं तो एस्टैब्लिशमेंट के साथ बात करूंगा। ये तो वही बात होगी कि पहले भी आपने एस्टैब्लिशमेंट के साथ बैठ के साजिश की थी, जिसके बेसिस के ऊपर आप आए थे। अब आप कह रहे हैं कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ एक और साजिश करनी है कि इनको निकाले, मुझे फिर लेके आए। और बात यह है कि हुआ ये है कि इन बिटवीन वो दूसरों ने साजिश कर ली है के साथ बैठ तो अब ये सारे बैठे हुए एस्टैब्लिशमेंट के साथ साजिशें कर रहे हैं। हाँ, इंटरेस्ट अपनी जगह बरकरार है। हाँ, आपस में नहीं सबको चाहिए, हाँ आपस में बैठे और तय करें कैसे जाना है। ठीक, मगर ये नहीं, वो भी एस्टैब्लिशमेंट का सहारा लेके बैठे हुए हैं। ये एस्टैब्लिशमेंट के कंधे के ऊपर आए थे, एस्टैब्लिशमेंट झगड़े कर लिए, बाहर आ गए, अब फिर उनके कंधे के ऊपर बैठ के आना चाह रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट की कदर मुश्तरक है, यानी जो भी मामला हो उसमें कॉमन फैक्टर इज एस्टैब्लिशमेंट। बहरहाल इस वक्त अफवाहों का बाजार पाकिस्तान में गर्म है कि बाकायदा ड्राफ्ट शेयर हो गए हैं शराइत के, और बहुत जल्द खान साहब की रिहाई के हवाले से बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने वाली है। लोग एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं और उम्मीदें लगाए बैठे हैं। तज्जिया आपने जाना सेठी साहब का 24 नवंबर के हवाले से सस्पेंस से बरकरार के ये पानी का बुलबुला साबित होगा दिन, या फिर लावा बनकर फटेगा। बहुत से और एक ब्रेक के बाद शो में साथ देने का शुक्रिया। मुस्तकिल मसला है पाकिस्तान का दहशतगर्दी। अभी तक तो कम अज़ कम यही साबित हुआ है कि मुख्तलिफ ऑपरेशंस और इस तरह की कार्रवाइयों के बाद भी हम देखते हैं कि दहशतगर्द किसी बड़े हमले में कामयाब हो जाते हैं सेठी साहब। और ऐसे में जब केपी गवर्नमेंट एहतजाज की तैयारियों में मसरूफ़ है, हम देख रहे हैं एक वाक़या बन्नू में होता है, वो बहुत अफसोसनाक वाक़या, और दूसरा कुरम में मुसाफिरों के काफ़िले पर, आम शहरियों पर फायरिंग खोल दी जाती है मुसल्लह अफराद की जानिब से, और 38 इज़ द काउंट, जो बहुत अफसोसनाक है। अब एपेक्स कमेटी का एक इजलास होता है जिसमें आर्मी चीफ खिताब करते हुए ये कहते हैं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी में रुकावट बनने और हमें काम से रोकने वालों को नताइज भुगतना होंगे, और उसके बाद फिर इस नौयत की कार्रवाई। क्या वजूहात समझते हैं आप वाक़यात में इजाफे की? आयशा, मैं ये बातें सुन सुन के थक गया हूँ। कब से हम सुन रहे हैं, कब से ये बड़ी बड़ी मीटिंग्स हो रही हैं और कि टेररिज्म को हम ये बंद कर देंगे, खत्म कर देंगे, कार्रवाई करेंगे। क्या किया है उन्होंने अभी तक? अभी कोई काउंटर टेररिज्म कैंपेन नहीं है। बिकॉज अब समझ आ गई है ना इस बात की कि खान साहब के ज़माने में जनरल फैज़ हमीद ने जो तालिबान पॉलिसी इख्तियार की थी वो फेल थी ना। वो लोगों को ला के यहाँ बैठा दिया है। इनका ख्याल था कि कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, वो सीधे रास्ते पे आ जाएंगे। वो उल्टा हुआ, उनको जगह मिल गई है, उन्होंने अपने सेफ हेवन्स बना लिए हैं पाकिस्तान के अंदर, इन बॉर्डर एरियाज के अंदर, और अब वो अटैक कर रहे हैं। देयर इज नो कंसर्टेड एफर्ट। जैसे पहले किया था, एक ऑपरेशन पूरा हुआ था, तो वो 50,000 ट्रूप्स वर इन्वॉल्व्ड, मे बी मोर, मे बी 100,000 ट्रूप्स वर इन्वॉल्व्ड, तो देन दे क्लीन्ड अप दैट एरिया। तो अब बात ये है कि अब कोई इस किस्म की चीज नहीं है। और मैंने सुना है कि ये जो आखिरी मीटिंग हुई है उसके ऊपर जो स्टेटमेंट आई है, तो यही आई है ना कि हम बलोच सेपरेटिस्ट के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जी। और उधर से बलोचिस्तान से कोई प्रोटेस्ट आई है कि यार ये कोई तरीका नहीं, आप पहले भी तो करते रहे हैं। अब बात ये है कि आप क्या करेंगे, व्हाट विल यू डू? बलोच सेपरेटिस्ट लाइक द तालिबान, उनके जो सेफ हेवन्स हैं दे आर इन अफगानिस्तान। वहां से वो आते हैं, अपने ऑपरेशन करते हैं और लोकल्स उनको सपोर्ट करते हैं और फिर वो चले जाते हैं। तो आप ऑपरेशन किसके खिलाफ करेंगे? अनलेस यू टेक द वॉर टू अफगानिस्तान, यू कांट डू एनी ऑपरेशन। और वॉर टू अफगानिस्तान इज नॉट नो चाइल्ड्स प्ले। तो अब बात यह है कि यू आर इन वेरी सीरियस ट्रबल। आपको चाहिए इस वक्त मुल्क को एक प्लेटफॉर्म पे लाना एंड फोकस करना ऑन दिस मेनेस ऑफ टेररिज्म। एक तरफ सेपरेटिज्म टेररिज्म, एक तरफ रिलीजियस टेररिज्म, और बहुत तरफ आपकी बहुत नुकसान हो रहा है। और अब जो सबसे ज्यादा सीरियस इशू बन गया है, जिसको आप अवॉइड नहीं कर सकते, इज योर प्रॉब्लम्स विद चाइना। चाइना ने एहतजाज किया आपसे कि यू आर नॉट प्रोवाइडिंग अस सिक्योरिटी, और चाइनीज प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो चाइना के अंदर अंडर प्रेशर आ रहे हैं। जो मैं इंटरनेशनल मीडिया पढ़ रहा हूँ, चाइनीज मीडिया पढ़ रहा हूँ, उससे ये है कि ही इज कमिंग अंडर प्रेशर फ्रॉम हिज ओन रैंक एंड फाइल कि जी हमें वर्कर्स हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हमें प्रोटेक्शन नहीं मिल रही। कहीं भी दुनिया में और उनके चाइनीज वर्कर्स को
کے اوپر اٹیکس نہیں ہو رہے سوائے پاکستان کے. اینڈ دس از کریٹیکل. 2 reasons. Pakistan is critical for China because of CPEC and the Road and Belt Initiative. ان کے لیے یہ گیٹ وے بہت امپورٹنٹ ہے. نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے یہ سوچا تھا کہ بیسٹ وے ٹو ڈو دس از ٹو میک انویسٹمنٹس ان پاکستان, تاکہ پاکستان کا بھی ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہو ان دا چائنیز روٹ. تو انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے یہاں. اچھا, وہ انویسٹمنٹ کو آپ پروٹیکٹ نہیں کر سکتے, آپ یو آر بینگ ٹارگیٹڈ. اب دیکھیے, جیسے چائنیز بھی تو چاہتے ہیں نا کہ ان کے لیے ان کی سیکورٹی فورسز میں گیٹ انوالوڈ ان دا پروٹیکشن دیئر آف دیئر اون پیپل, مگر پاکستان کہتا ہے نہیں, ہم کریں گے آپ کی پروٹیکشن. آپ ایک آدھ سپروائزر رکھ سکتے ہیں ہر جگہ جہاں کلسٹر ہے چائنیز کا ورکرز کا, وہاں آپ ایک آدھ بندہ رکھ دیں جو کہ مانیٹر, مگر آپ کی فورسز یہاں نہیں آئیں گی. چائنیز سولجرز ول ناٹ کم ہیئر. اب بات یہ ہے کہ اگر چائنیز سولجرز نہیں آئیں گے تو 2 چیزیں, یا آپ پرووائڈ کریں پاکستانی سولجرز ٹو پروٹیکٹ دا چائنیز wherever they are, اور یا آپ جو لوگ اٹیک کر رہے ہیں ان کو ایلیمینیٹ کریں. یہ دونوں بڑے مشکل کام ہیں. اور یہ وہ ملک ہے جہاں آپ کی جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ ویسے ہی لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں سیاسی طور پہ, اینڈ ڈسگرنٹلمنٹ ہے ایوری ویئر. تو مطلب اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن, بٹ یو نو یو ہیو ٹو ہیو یور پرائیورٹیز رائٹ. اب پرائیورٹیز یہ بلوچوں کے ساتھ بات چیت بھی نہیں ہے, وہ کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے, ان کو پیچھے سے انڈیا ہیلپ کر رہا ہے, یا طالبان کو بھی انڈیا دے رہا ہے. تو اب اور انڈیا کے ساتھ مکمکا کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, ہم بالکل تیار نہیں ہے. ابھی حال ہی میں چیف صاحب نے ٹھیک ٹھاک کھڑکایا انڈیا کو. اب بات یہ ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کرکٹ کھیلے آ کے آپ, دوسری طرف آپ ان کو کھڑکاتے ہیں, تیسری طرف وہ آپ کو کھڑکا رہے ہیں. تو مطلب ہے کہ یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں جاتے جاتے, دس از ویری ویری سگنیفیکنٹ. اگر یہ بات ہماری اسٹیبلشمنٹ کو نہیں سمجھ آئی تو دے شوڈ ہیو سم سیریس تھنکنگ اباؤٹ دس. دیکھیے, سب سے اہم ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے امریکہ میں اور گلوبل پالیٹکس میں, وہ ہو رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ. ڈونلڈ ٹرمپ کے سب سے کور ایشو ہے چائنا, کور ایشو. اور اس نے چائنا کو ریسٹرین کرنا ہے, ریسٹرکٹ کرنا ہے. اب وہ کیا اس کی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے, کیسے کرے گا چائنا کو ریسٹرکٹ؟ ایک تو خیر وہ چائنا کے اوپر ٹریڈ بیریئرز لگائے گا امریکہ, مگر اس سے بھی زیادہ اہم از دا روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو, جس کی وجہ سے چائنا ایکسپینڈ کر رہا ہے. اس کے ٹینٹیکلز آل اکراس دا گلوب جا رہے ہیں وائا دی اکنامک روٹ. اس کو روکے گا وہ. ایک تو ڈومیسٹک چائنا کی انٹری انٹو امریکہ, اس کو ریسٹرکٹ کرے گا. دوسرا گلوبلی. اب اس کے لیے روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو از کریٹیکل. وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چائنا کو روکنے کے لیے پاکستان از کریٹیکل. اگر پاکستان ایک فنکشنل ریاست ہو گئی تو چائنا کو روٹ مل جائے گا, وچ واز چائناز ایم, کہ پاکستان کی ریاست کو اور ملک کو افلوٹ رکھنا ہے. اگر پاکستان کی ریاست اور پاکستان کی حکومت اور پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم اور پاکستان کی اکانومی ڈس فنکشنل ہو جاتی ہے فار ون ریزن, اگر ڈس فنکشنل ہو جاتی ہے تو پھر چائنا کا یہ روٹ از سیٹلڈ. ایک ڈس فنکشنل اسٹیٹ کے ذریعے اتنی بڑی انویسٹمنٹ چائنا کر رہا ہے, اٹ کانٹ بی سکسیسفل. اور ڈس فنکشنلٹی پاکستان اسٹیٹ کی 3 ایریاز میں ہو سکتی ہے. ایک یہ کہ پولیٹیکل سسٹم کولیپس کر جائے, دوسرا یہ کہ معیشت ٹیک آف نہ کرے, تیسرا یہ جو کہ وہ ڈپینڈنسی اب ہو گئی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے, اور تیسرا یہ کہ ٹیررزم کی وجہ سے پاکستان کی سیکورٹی فورسز کو باک ڈاؤن کر دیا جائے. تو یہ ڈس فنکشنلٹی کے 3 ڈائمینشنز ہیں. اگر پاکستان ایک ڈس فنکشنل اسٹیٹ ہو جاتی ہے, جو میرا خیال ہے کہ انڈر ڈونلڈ ٹرمپ دے ول ٹرائی ٹو میک شیور کہ پاکستان ایک ڈس فنکشنل اسٹیٹ ہو, تو چائنا جو ہے نا, اس کا جو یہ روٹ ہے روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو کا, دیٹ ول بیکم انسٹک ان پاکستان. چائنیز آر ویری ورڈ اباؤٹ دس, ویری ورڈ. اینڈ آئی تھنک ون آف دا ایریاز از سیکورٹی. ہم سیکورٹی کی طرف توجہ نہیں دے رہے. ہماری ساری جو توجہ ہے اٹس آن پالیٹکس, اور پالیٹکس از ان اے ڈیڈ لاک. دیر نیڈس ٹو بی اے بریک ان دس ڈیڈ لاک. دا نیشن ہیز ٹو کم ٹوگیدر to stop the state from becoming dysfunctional. And the global powers, India included, will want to make you a dysfunctional state. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ notion of dysfunctionality جو ہے, یہ کہاں سے آیا ہے؟ اب آج بات ہو ہی رہی ہے تو اس کے اوپر میں تھوڑی سی بات کر دوں, تاکہ سمجھ آئے کہ یہ ٹیررزم جو ہے is part of a bigger plan, اور آپ اس کو صحیح طریقے سے ڈیل نہیں کر رہے.
देखिए यूक्रेन में जो हो रहा है, अब रशिया की क्या वहां स्ट्रेटजी है? अमेरिकन स्ट्रेटजी, यूरोपियन स्ट्रेटजी इज कि नेटो पहुंच जाए रशिया के बॉर्डर के ऊपर, जी। और यूक्रेन इज दी बॉर्डर। रशिया की ये स्ट्रेटजी है कि 40% के करीब यूक्रेन को कब्जा कर लिया जाए और बाकी रहने दिया जाए, और जो रह जाए उसको डिसफंक्शनल बना दिया जाए, ताकि वो डिसफंक्शनल जब हो जाएगा यूक्रेन, जो रह जाएगा वो इट कैनॉट एक्ट एज एन आउटपोस्ट ऑफ नेटो। A dysfunctional state cannot be a threat to Russia. तो रशिया यूक्रेन को डिसफंक्शनल बनाने जा रहा है, और अमेरिका जो है वो पाकिस्तान को डिसफंक्शनल बनाने जा रहा है। आई मीन दैट इज माय फियर। और अगर हम वी आर नॉट अवेयर ऑफ दिस, बिकॉज हमारे पास इस वक्त दोस्ती यारी कहीं नहीं रही। अफगानिस्तान इज नॉट आवर फ्रेंड, ईरान इज नॉट आवर फ्रेंड, इंडिया इज आवर एनिमी। And by the way, जो जिस किस्म की हरकतें अफगानिस्तान कर रहा है, forget about being a friend, it's almost like that of an enemy, because it's supporting your enemies and it's giving them refuge. तो मैं समझता हूँ कि there has to be some strategic thinking in Islamabad and in Pindi, and I think Khan Saab has to be part of that, and there has to be a national reconciliation and a national agenda for survival and growth, and तो वो हो नहीं रहा है। खान साहब भी तैयार नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट भी तैयार नहीं है, गवर्नमेंट भी तैयार नहीं है। I think some big things need to happen to protect Pakistan. मगर unfortunately मैं ये समझता हूँ कि अगर खान साहब आज भी सोच समझे इस बात को कि there needs to be a bigger strategy than his own strategy of coming back to power. अगर वो समझे तो मेरा ख्याल है then he can reach out to the establishment and to the government, and we can find a way whereby अगले 3 साल में इकोनॉमी रिवाइव हो जाए, टेररिज्म के ऊपर काबू पा लिया जाए, 3 साल के बाद इलेक्शन हो जाए, खान साहब अगर जीतते हैं इलेक्शन जीत के आ जाएं, और उस वक्त मोडस ऑपरेंडी जो है एक फंक्शनिंग पार्लियामेंट, फंक्शनिंग गवर्नमेंट, a good relationship with the establishment, and Khan Sahib can come back to power, but not on the basis of इंतकामी कार्रवाई, and not on the basis of जिस किस्म की वो foreign policy हरकतें कर रहे थे and so on. He needs to be a mature statesman governor now. He can't be a maverick politician जो कि वो पहले थे। नाजुक मोड़ है, नाजुक मामलात हैं, और बड़े ख़तरे के इदराक के लिए बड़ी फैसला साजी की ज़रूरत है। इसके लिए मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस भी अगले महीने बुला ली गई है। आपने कहा जैसे सबको एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा, तो देखते हैं कि बालिग नज़री का मुजाहरा किया जाता है क़यादत की जानिब से, इन ख़तरात का इदराक वहाँ मौजूद है या नहीं। वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। शो में साथ देने का शुक्रिया। मुल्क के अलावा दुनिया भर से भी क्वेश्चंस हमारे पास मौजूद हैं। शंघाई से, टोरंटो से भी क्वेश्चंस आए हैं। कराची से बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन डॉक्टर ज़ेब ने पूछा है। हम सुनते हैं जी अमेरिका के पास इस वक्त 30 ट्रिलियन और 32 ट्रिलियन का उनके ऊपर लोन है, तो इतना लोन है वो किसका है? और दूसरा, क्या फिर उनको इतने लोन की वजह से डिफ़ॉल्ट का ख़तरा क्यों नहीं है? और अगर डिफ़ॉल्ट का ख़तरा नहीं है तो वो तो बिल्कुल सही तरीके से चल रहे हैं, जबकि हमारे पास थोड़ा सा हमारे ऊपर लोन है और हमारे लिए जान पे अजाब बना हुआ है उसके मुकाबले में। जी हाँ, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। इसमें मैंने एक दफ़ा एक छोटा सा प्रोग्राम सिटी से सवाल में किया था, जिसमें ये मैंने बताया था कि इस वक्त सबसे ज़्यादा कर्जे किस किस मुल्क ने लिए हुए हैं और क्यों लिए हुए हैं और उनका क्या हालात हैं। तो इसमें सच है, ये एक ज़माने में लंदन इकोनॉमिस्ट ने एक टेबल शाया किया था जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि ये सारे मुल्क हैं जिसके अंदर उन्होंने इतने इतने कर्जे लिए हुए। यूरोप ने भी बड़े कर्जे लिए हुए, अमेरिका ने बहुत कर्जे लिए हुए। डिफॉल्ट क्यों नहीं करते? देखिए, सरमायादारी निज़ाम के अंदर कर्जा लेना लाजिम है। कर्जे के बगैर सरमायादारी निज़ाम नहीं चलता। अच्छा, कर्जा लेते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट करने के बाद कर्जे के ऊपर सूद देते हैं और अपनी प्रॉफिट बनाते हैं। ये सिस्टम है सरमायादारी निज़ाम का कि आप बैंक से लोन ले लें, मुल्क से लोन ले लें, लोगों से लोन ले लें, उसको इस ऐसी चीज में डालें कि अगर 100 रुपए का आपने लोन लिया है तो उसके साथ 150 रुपए की आमदन हो उस कर्जे से, क्योंकि दैट्स द पर्पस ऑफ कर्जा। और फिर उसमें से आपने सूद भी देनी है और अपनी जेब में पैसे भी रखने हैं। तो तरक्की इस तरीके से होती है। अच्छा, अब अमेरिका ने बहुत से कर्जे लिए हैं, मगर अमेरिका की तरक्की आप देखें कि कितनी है। अमेरिका अपने कर्जे लेता है और सारी सूद देता है। डिफॉल्ट होती है जब आप कर्जा ले तो सूद ना दे सके, फिर मसला बन जाता है। अब वो सबसे पहले तो ये है कि वो जितने कर्जे लेते हैं डिफॉल्ट का कोई खतरा नहीं है, क्योंकि उनके पास इतना पैसा होता है या उसको इस तरीके से इन्वेस्ट करते हैं उस कर्जे को
کہ وہ उनके पास इनकम उससे बनती है और वो अपने सूद के पैसे लोगों को वापस करते हैं। दूसरी चीज, और ये सबसे ज्यादा कर्जा अमेरिका ने लिया हुआ है और वो कोई इशू नहीं है डिफॉल्ट का, कोई फिक्र ही नहीं है। दूसरी चीज ये है कि उनके पास रिसोर्सेज बड़े हैं, कर्जे के पीछे असासे बहुत से, जिसको वो किसी वक्त बेच के कर्जे दूर कर सकते हैं, जिसकी वजह से उनकी बड़ी मजबूती है। एक तो उनके पास तेल के बड़े वसाइल हैं, उनके बहुत तेल है उनके पास, और अब शेल गैस उनके पास इतनी है कि वो सारे दुनिया को भी चाहे तो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इट्स अ वेरी बिग रिसोर्स दैट दे हैव। पाकिस्तान के पास कौन सी रिसोर्स जो कि वो प्लेज कर सकते हैं या जिसके साथ लोग कंफर्टेबल फील करें। दूसरी चीज ये, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि दुनिया के सबसे ज्यादा गोल्ड रिजर्व जो हैं वो अमेरिका के पास है। और गोल्ड के साथ ये सिस्टम जो है, अमेरिकन डॉलर इज टाइड टू द गोल्ड। ये जो ब्रेटन वुड्स के बाद जो कि कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसके ऊपर ये सारा कुछ बना, करेंसीज और उनकी जो पेग करना है, तो डॉलर इज अ ग्लोबल करेंसी। डॉलर के पीछे गोल्ड है, डॉलर के पीछे गैस है, डॉलर के पीछे ऑयल है, डॉलर के पीछे अमेरिकन टेक्नोलॉजी है, डॉलर के पीछे पेंटागन है। क्या है? पेंटागन, द मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स। द मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स। तो इसलिए अमेरिका इज नो अमेरिका डिफॉल्ट नहीं करता। डॉलर इज स्ट्रॉन्ग, दैट मीन्स फुल स्टॉप। और सो पाकिस्तान जैसे मुल्क में पीछे है ही कुछ नहीं। एक रेकोर्डिक निकली थी, वो भी फारग हो गई। जज साहब के इफ्तिखार चौधरी साहब ने इतना गंदा फैसला किया कि वो हमारे गले पड़ गई है। अब हालात ये है कि रेकोर्डिक विच कुड हैव बीन अ बिग एसेट फॉर अस, वो सिर्फ 25% एसेट रह गया है। 75% जो है वो आप कर्जे जो रेकोर्डिक के ऊपर डज लगी है आपको 6 अरब डॉलर की इंटरनेशनल कोर्ट में, वो आप देते देते रह गए हैं, उसमें से आधा तो वो ले गए। तो बात यह है कि हमारे भी तो इस किस्म के हालात हैं। वी डोंट हैव एनी ऑयल, वी डोंट हैव एनी रिजर्व्स ऑफ एनीथिंग। तो अब किसको आप प्लेज करेंगे? देखिए, जब मैं कर्जा लेने जाता हूँ बैंक से, तो बैंक कहता है असासे कौन से हैं? मैं कहता हूँ यार वो मेरा घर है। वो कहते हैं अच्छा कितने का? मैं कहता 10 लाख का घर है। वो कहने लगे अच्छा फिर ऐसा है 2 लाख का ऐसी कर्जा दे देना, 10 लाख का घर साढ़े वाले कर दे। तो अब पाकिस्तान क्या करेगा? पाकिस्तान, जब पाकिस्तान के बॉन्ड्स फ्लोट होते हैं दुनिया में, तो वो लोन ही लेने जाते हैं ना फ्रॉम प्राइवेट इन्वेस्टर्स। तो इसीलिए डर होता है कि कल को पाकिस्तान के पास अगर पैसे ना हुए टू पे देयर बिल्स, तो ये भी जो है ना, ये भी डिफॉल्ट हो जाएगा, ये जंक बॉन्ड्स बन जाएंगे। तो ये है, इसीलिए वी वर इन डेंजर ऑफ डिफॉल्टिंग। अगर IMF ना आता तो वी वुड हैव डिफॉल्टेड। डिफॉल्ट का मतलब ये हमने अपने बिल्स पे करने बंद कर देने थे। जब बिल्स पे करने और सूद देने बंद कर देते जो लोगों से लिए हुए, तो सारी इंपोर्ट्स बंद हो जानी थी, ठप। आपकी सारी इकोनॉमी इज डिपेंडेंट ऑन इंपोर्ट, वेदर इट्स ऑयल और वेदर इट्स गैस, वेदर इट्स फूड। अब तो अगले साल तो आप देखिएगा वीट भी आपको इंपोर्ट करनी पड़ेगी। इस साल तो फार्मर्स ने वीट की तरफ भी उन्होंने नहीं ज्यादा एकरेज दी। वो पोटैटोज और अनियंस और इधर चले गए, टमाटर की तरफ चले गए। व्हाई? बिकॉज यू आर नॉट गिविंग देम गुड रिजर्व प्राइसेस एंड सो ऑन। तो मतलब दिस क्राइसिस इज बिकमिंग डीपर एंड डीपर, अनफॉर्चुनेटली। एंड सो यू कांट कंपेयर। सो इट्स नॉट अ क्वेश्चन ऑफ डेट कितनी है। डेट इज गुड, बट बैड डेट इज बैड। जहां बैकअप मौजूद है वहां बुरी नहीं है। जहां बाकायदा एक हिकमत अमली से चला जाता है और उसको इस्तेमाल किया जाता है अपनी तरक्की के लिए, वहां बुरा नहीं है डेट। लेकिन पाकिस्तान में उसकी वजूहात क्या हैं, ये आपने तफसील में जाना। राना नवीद साहब का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में, और भी बहुत से सवालात हमारे पास रह गए क्योंकि वक्त ख़त्म हो गया। तो अगले प्रोग्राम में इन्हें करेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दें।